बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान में इस वक्त अगर बड़े सूबों की जानिब देखें तो वहाँ पर जो सियासी कशमकश है वो अपने उरूज पर है। एक तरफ पंजाब की सूरत हाल है, एतमाद का वोट लिया जाएगा नहीं लिया जाएगा, क्या वाकई PTI के अंदर जोड़ तोड़ हो रही है। तो सारी की सारी ख़बरें, रूमर्स, हर एक चीज़ इस सियासी जोड़ तोड़ से जुड़ी हुई है। अगर हम सिंध की तरफ देखें तो कराची में एक बहुत बड़ी मूव चली और इस मूव को लेके सारी सियासत का जो इर्तकाज़ है वो इस मूव पर आ गया कि क्या MQM को जो इकट्ठा करने की कोशिश हो रही है, इस कोशिश के पीछे इस्टेब्लिशमेंट का कोई एजेंडा है, क्या किसी के कहने पे MQM को इकट्ठा किया जा रहा है, या वाकई MQM के धड़ों में ये रियलाइजेशन हुई कि इकट्ठे होके वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव होंगे, मौसर होंगे और जो कराची और अर्बन जो सिंध है सारा उसका जो मैंडेट है वो वापस अपना क्लेम कर पाएंगे, क्योंकि उनके पास एक बड़ा मैंडेट रहा है इस शहर का भी, और अब वो मैंडेट दिन ब दिन लगता है कि उनके हाथ से जा रहा है। सो MQM के जिन लोगों से हमारी बात होती है वो इसको पीपल्स पार्टी के मुकाबले की एक मूव कहते हैं, दूसरी जानिब इमरान खान साहब इसको इस्टेब्लिशमेंट की साजिश कह रहे हैं। तो दरअसल है क्या कहानी, ये कहानी हम सुनेंगे। आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फारूक सत्तार, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, साबिक वफाकी वज़ीर रहे हैं, बहुत अहम ओहदों पर रहे हैं, लेकिन जो अभी काम इन्होंने किया पिछले कुछ सालों में वो है MQM बहाली तंजीम जो उसकी सरबराह है। तो जो इन्होंने मूव की, बहाली की, क्या ये उसका नतीजा हम देख रहे हैं या ये किसी और तरफ से पेशरफ्त हुई? टिसौरी साहब को किसने लॉन्च किया? डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो हम आपके शहर आए तो हमने सोचा कि आपसे बैठ के बातचीत की जाए, ज़रा आराम से सुना जाए कि अचानक टाइमिंग के ऊपर बहुत सारे लोगों का कंसर्न है। ऐसे वक्त में जब इस्टेब्लिशमेंट का, इमरान खान का एक फॉल आउट हो रहा था, इस्टेब्लिशमेंट जो है वो ये बावर कराने की कोशिश कर रही है पाकिस्तान में सब लोगों को, इदारों के साथ साथ अवाम को भी, कि हमारा सियासत में अमल दखल नहीं है। ऐसे वक्त में ये मूव हुई है और क्योंकि माजी में MQM इस्टेब्लिशमेंट के कहने पे आगे पीछे होती रही है तो इसलिए ज़रा यकीन भी नहीं आ रहा कि नहीं वो नहीं है और आप लोग ही कर रहे हैं। तो कौन कर रहा है MQM को इकट्ठा? अच्छा, मैं तो इस बारे में बिल्कुल बेखबर हूँ या लाताल्लुक़ हूँ कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से इस मूव को जो है वो स्पीड अप किया गया है। देखिए, इस वक्त इसकी रफ्तार में इजाफा हो गया, वरना ये मूव मेरी तरफ से तो गुज़िश्ता 2-2.5 सालों से मैं तो यकसोई के साथ मुस्तकिल और तवातुर के साथ ये काम कर रहा था। और मैंने कुछ 14 जो है वो सालिसकार अपने और खालिद मकबूल भाई के बीच में रखे थे कि हर आदमी उनको जाके मैसेज देता था अच्छा। कि देखें जो दीवार पर लिखा हुआ उसको पढ़ लें, और आगे एक वक्त आएगा कि हमें आपस में बैठना पड़ेगा और इंतखाबात से बहुत पहले बैठना पड़ेगा 2023 के, तो क्यों ना हम अभी से उसका इकट्ठे हो जाए। बंदोबस्त कर लें और चलें। हम एक दूसरे के साथ जम ना हो, हम वापस MQM में ना आए, लेकिन कहीं ना कहीं हमारी जो एक तकसीम शुदा स्ट्रेंथ है उसको किसी एक कम से कम एजेंडे पे यकजा कर लें और चलें। यहाँ से शुरू कर लें कि 1 सीट 1 कैंडिडेट, एक हल्का एक उम्मीदवार। इस बात की पजीराई मुझे मिली जब मैंने PSP के रहनुमाओं से बात की और जब मैंने खुद ज़िमनी इलेक्शन लड़ा, और लड़ा ही इसीलिए था कि किसी नुक्ते पे सबके साथ मिलूं। बहाना होता है ना इलेक्शन में, तो वोट लेने आपको सब जगह जाना है। तो बहादुराबाद के लोग खुद आके, मेरी वालदा का इंतकाल हुआ था तो उस बहाने से मेरे 3 मज़ाकरात की नशिस्तें हुई खालिद मकबूल भाई से, उन्होंने मेरी सारी बातों को माना। देखें, मिल के अपने वोट बैंक को अच्छा, यकजा जब करना आपने शुरू किया था, मैंने शुरू किया था। नहीं किस पहले मुझे 2 बातें बताएं। जब आपने छोड़ा, किसी के कहने पे छोड़ा था क्या MQM को? जब आप तो अलग हरगिज़ नहीं। जब कामरान टिसूरी भाई को मैंने लिया, बखुदा किसी के कहने पे नहीं। जब कामरान टिसूरी भाई के लिए मैंने स्टैंड लिया, बखुदा किसी के कहने पे नहीं। और जब मुझे पार्टी से उनकी दोस्ती की वजह से मुझे और उनको हटाया गया, तो बखुदा उसमें हम विक्टिम थे, और जो विक्टिमाइज करने वाले हैं उनके पीछे अगर उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट थी कि नहीं। लेकिन अब अगर आप अब वो हैरत की बात है ना, वो हिट सॉरी साहब हाँ, अब ऐसे अच्छे हो गए, देखें, क्यों हो गए? इसका मतलब ये है कि उस वक्त जो MQM चाहिए थी वो एक मैनेजेबल MQM चाहिए थी, ओके। जो अल्ताफ हुसैन साहब के माइनस हो जाने के बाद भी फारूक सत्तार की सूरत में इतनी
आसान और मैनेजेबल एमकेएम ना होती, जिसको कहा जाता कि भाई आप खड़े हो जाएं, बैठ जाएं, अच्छा, सो जाएं, उठ जाएं, मतलब मैं कम से कम वो एमकेएम मेरी सरपरस्ती में तो नहीं होती ना। सही। और उसको मेरे ख्याल में बहुत सारे लोगों ने आजमा लिया था। जब हमें पीएसपी की तरफ धकेला गया हालात के जबर ने, कुछ दोस्तों ने जो सोशलाइट थे, तो वो फार्मूला कारगर साबित नहीं, बहुत कबल अज़ वक्त तो है। सॉरी साहब को आपने इंट्रोड्यूस कराया था? देखें इस हद तक के उस वो 4 साल से आने की कोशिश कर रहे थे जब मैं लाया ना, उससे पहले से, लेकिन वो आदिल सिद्दीकी साहब महरूम, वो नहीं ला सके। खुशबक शुजात बाजी लाना चाहती थी, वो नहीं ला सकी। शायद आदिल सिद्दीकी भाई उसमें नहीं चाहते थे कि वो आएँ, लेकिन लंदन से उनकी अप्रूवल हो गई थी, वो शायद मुझसे पहले आ जाते। लेकिन जब मैंने सारी बागडोर संभाली तो मेरी उनकी एक पुरानी याद अल्लाह थी, एक दोस्ती थी, एक ताल्लुक़ था। उनकी बातों में मुझे कुछ वज़न आया, उनके मशवरों में कुछ वज़न आया। मैंने कहा यार आप पार्टी में आ जाएँ। फिर मैंने उनके 4 लोगों से इंटरव्यू कराया, जिसमें आमिर खान भाई थे, जिसमें कंवर नवेद भाई थे, और शायद इज़हारुल हसन भाई थे, और एक और साथी थे। अच्छा, उन सब ने उनकी अप्रूवल दी कि हाँ ये आदमी हमारे लिए कारगर है, बेहतर है और इनको लेना चाहिए। सिर्फ आपका ताल्लुक था या आपसे भी किसी ने उनको कहा कि भाई इनको होना चाहिए मैं एमकेएम? हल्फिया कहता हूँ, बखुदा नहीं। अच्छा, ठीक है ना, तो, बखुदा तो नहीं। सॉरी साहब सिर्फ आपके ताल्लुक की वजह। ताल्लुक़ की वजह से, और उनके अंदर मैंने ये खूबी देखी कि उनकी हो सकता है कि कहीं कनेक्टिविटी हमें काम आए, और वो कनेक्टिविटी किसी एक ख़ास जगह में इशारा नहीं कर रहा। अच्छा, हाँ, बल्कि ऐसे दोस्तों में भी जो मैटर करते हैं कहीं न कहीं, बट ऐसे। यू न्यू के उनके एस्टैब्लिशमेंट से उस वक्त थे रवाबत? देखिए मुझे तो परवेज़ मुशर्रफ साहब के ज़माने से नज़र आ गए थे उनके ताल्लुकात। ओके, अगर किसी ने कोई, और क्या एमकेएम को नज़र नहीं आए थे जब वो ग़ुलाम अरबाब रहीम जी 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 जी। के साथ थे, और उस वक्त भी परवेज़ मुशर्रफ साहब आते थे, उनके घर में कोई इवेंट होता था, फंक्शन होता था, वहाँ आते जाते थे। तो अगर कोई ऐसा कराची आइट या कोई ऐसा महाजिर जो कि एमकेएम के लिए हमदर्दी रखे, इस शहर के लिए हमदर्दी रखे, हमारी बरादरी जो उसके लिए रखे, और फिर यहाँ के तमाम जुमला मजलूम, चाहे वो सिंधी हो, बलोच हो, पख्तून हो, पंजाबी हो, सराइकी, हज़ारेवाल, कश्मीरी, गिलगिती बल्ती, और जब मैंने उनके अंदर वो चीज़ देखी कि उनका कंसर्न भी था, और वो चाहते थे कि मैं भी मजबूत और मुस्तहकम हूँ और एमकेएम को भी अपने पैरों पर खड़ा करूँ, लंदन से अलग होने के बाद एक चैलेंजिंग। उस वक्त क्या उनमें ख्वाहिश थी गवर्नरी की उस वक्त? देखें हरगिज़ ना गवर्नरी की ख्वाहिश थी, ना कोई ख्वाहिश थी, बल्कि उनको खुद खालिद मुगल सिद्दीकी भाई ने उस वक्त पीएस 114 में जब बाई इलेक्शन हुआ नॉमिनेट किया, और मुझसे पूछा कि आज आप आ नहीं रहे राब्ता कमेटी की मीटिंग में, तो क्या मैं उनको नॉमिनेट कर दूं। मैंने कहा मेरी तरफ से ओके, लेकिन उनसे पहले बात कर लीजिएगा। तो कह रहे नहीं, आप भी उनको कह दें कि हम कर रहे हैं, वो हाँ कर दे। तो मतलब उन्होंने खुद किया, तो मैंने कभी एमपीए के लिए उन्हें नहीं किया। अब जब उन्होंने पैसे खर्च किए एमपीए शिप में, वो नहीं जीत सके, तो अगर वो एमपीए बनने के लायक थे और काबिल थे, और खालिद भाई उस वक्त उनको एमपीए बना रहे थे, तो फिर जब मैं उनको सेनेटर बनाने लगा, जब उन्होंने 7 दफातर मुझे दिला कर दिए, जब एमकेएम डी रजिस्टर हुई उन्होंने मुझे रजिस्टर करा के दिया, और और ये पीएस सारा काम ज़ाहिर है उन्होंने और एस्टैब्लिशमेंट की मदद से पीएसपी, किया, अब मुझे नहीं पता कि कहाँ से बट किया। यू नो कि कैसे किया होगा। देखिए उसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं, सिर्फ ओके, एस्टैब्लिशमेंट नहीं आती है, उसमें पूरी एडमिनिस्ट्रेशन आती है, पूरी एक लॉबिंग होती है, लॉबिस्ट के तौर पे किसी को अपने साथ मिलाना, उससे काम लेना। और इसी तरीके से देखें उन्होंने पीएसपी का जब एक प्रेशर था, हमें स्पेस नहीं मिल रही थी, तो पीएसपी के प्रेशर को भी ओवरकम करने में और एमकेएम के सर्वाइवल में उनका और मेरा एक रोल था। ठीक है। अच्छा यहाँ ठीक है, ज़रा अच्छा इसको रुकिए। एमकेएम के ये एक कारकुन साथी जानता है, है, लेकिन वो सेनेट की सीट पर उनको नॉमिनेट करना मेरा इतना बड़ा गुनाह हो गया मैं उस पे कि आते हैं कि मुझे। उसमें क्या हुआ, और फिर जब वो अभी गवर्नर के तौर पर मर्ज हुए तो क्या आपके इल्म में थी ये बात? हमने आपसे ये भी पूछते हैं। ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक से वापस आते हैं। बहुत सारे लोगों में नेचुरली ये सवाल पैदा हो रहा है कि भाई कामरान टिसौरी साहब के ऊपर इतने ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात थे, और अचानक से अभी जब वो गवर्नर बन रहे थे तब भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार हुआ, लेकिन अचानक से वो बड़े इन्फ्लुएंशियल हो गए हैं। एक तो गवर्नर का ओहदा ज़ाहिर है हम जानते हैं कि उसमें वो सालसी का किरदार अदा करने की बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी होती है, बट इसके अलावा उनकी शख्सियत कैसे इतनी अहम हो गई, ज़ाहिर है फ़ारूक भाई से ज़्यादा बेहतर तो कोई नहीं बता सकता। ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए। जी, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जी, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान के सीनियर सियासतदान फ़ारूक सत्तार साहब से, और कराची में से जो हलचल है ज़ाहिर है उसमें कामरान टिसौरी साहब बड़े अहम है। तो आप कह रहे थे कि आपको अंदाज़ा हो गया था, हमें भी बताएं कि अंदाज़ा जो हुआ आपको
लोग सोर्स के ऊपर ज़्यादा आपको पता कंसंट्रेट करते हैं ना पाकिस्तान में, और फिर अगर किसी बंदे के साथ ये छाप लग जाए कि एस्टैब्लिशमेंट की पर्ची पे बंदा आया है या एस्टैब्लिशमेंट इसके पीछे है या उनकी छतरी है, तो उस बंदे की तो फिर क्या ही बात। तो टिसोरी साहब ऐसे ही किसी देखिए, ये तो खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई ही बता सकते हैं कि वो किसी की पर्ची पे आए, या खालिद मकबूल भाई ने भी ये रियलाइज़ किया 4 साल के बाद कि उनके अंदर कोई ना कोई ऐसा कमाल है और उनमें ये सलाहियतें हैं जो सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट से ताल्लुक़ की वजह से नहीं, बल्कि किसी में अगर एक सियासी सूझबूझ अच्छी है, वो किसी हालात में किसी तजिया करके नतीजे पे पहुंचना है तो वो सही नतीजे पे पहुंच सकता है, आपको सही मशवरा दे सकता है, उसकी एनालिसिस अच्छी है, उसकी सियासत की नफ्स पे उसका हाथ है, लोगों की नफ्स पे हाथ है, लोगों की साइकी को जानता है, और और फिर कनेक्टेड और भी फिर है। देखिए, ये तो उसका एडिशनल क्वालिफिकेशन है मेरी नज़र में। ओके। लेकिन किसी की बुनियादी खूबियों को आप नज़रअंदाज करके उसे सिर्फ किसी जगह नत्थी करके कहें कि बस तो मैंने जब लिया तो कोई उसकी, ये अगर एस्टैब्लिशमेंट के साथ कोई कनेक्टिविटी है तो उसका कोई अमल दखल नहीं था, अपनी मर्ज़ी से लिया, सबको इंटरव्यू करा के लिया। हाँ, उनकी जो खूबियों को देख कर मैं प्रमोट करता गया, जिस पर आहिस्ता आहिस्ता मेरे लोगों ने मेरे खिलाफ महाज बनाना शुरू किया, मुझे अलग कर दिया, फिर मैंने उनसे कहा हम दोनों अलग हो लेकिन गए। अब आप लेकिन खुश अब हैं? 4 साल के बाद जब मेरा स्टैंड विंडिकेट हो गया कि मैं सही था, इसका मतलब मेरे साथ ही गलत थे, और आज फिर कामरान भाई ने खुद, अब चाहे वो पर्ची पे आए नहीं आए, वो पार्टी में आए पर्ची पे आए, गवर्नर बने पर्ची पे बगैर पर्ची के, लेकिन गवर्नर बनने के बाद 2-2.5 महीनों में उन्होंने आजिज़ी, इनके सारी अपनी कनेक्टिविटी, वसी तर राब्ते जो उनकी रोज़ाना के मामूलात में आवाम के मुख्तलिफ़ ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों तबकों के लोगों से जिस तरह उन्होंने मिले हैं, वो आज उनका ओए, पूरा परसेप्शन जो था उस ज़माने में बनाया गया था, वो बदल गया। वो बिल्कुल बदल गया परसेप्शन, और लोग, बिजनेस कम्युनिटी, सनतकार, सरमायाकार उनके साथ खड़े होने लगे, अच्छा ये और वो बताएं, कहने अब वो लगे कि ये कामयाब भी हो हमें जाएंगे? कराची की नुमाइंदगी में, कराची के बिजनेस कम्युनिटी, ताजिरों के मसाइल, उल्मा के मसाइल, मुख्तलिफ मसालिक के मसाइल, मुख्तलिफ सिविल सोसाइटी के, या व्हाट नॉट, तो मेरे ख्याल में 2.5 महीने में अगर अपने इमेज को इस तरह वो चेंज कर दें, तो इसका मतलब है कि आई हैड सीन समथिंग इन हिम, कि मैंने खूबियां उनमें कुछ हैं कोई। देखा था ना। ठीक है। और आज अब वो कामयाब होंगे या नहीं, ये बताएं। इस हद तक तो कामयाब हैं कि उन्होंने कायल किया खालिद भाई को, कि अगर 2.5 साल से फारूक भाई कह रहे हैं कि भाई आपको आपस में मिल जाना चाहिए, इंजमाम हो जाए और एमकेएम में ये सब वापस आ जाएं, और एमकेएम का जो है एक रीब्रांडेड एमकेएम, एक रिफॉर्म्ड एमकेएम, इस्लाहत वाली, और माजी की लेगेसी से बिल्कुल अलग एक एमकेएम, जो एक सही मानों में जब शुरू हुई थी, मिडिल क्लास पढ़े लिखे नौजवानों का सियासी अमल, तो उस तरफ क्यों ना वापस जाएं। जो मायूस हो गए लोग वो वापस आएंगे। देखिए, हमारे ज़िमनी इलेक्शन में जब हम अलग अलग लड़े तो लोगों ने आके हमारे कैंपों में कहा कि आपने हमें जो है वो कहीं का नहीं छोड़ा, हमें रुस्वा कर दिया, हमें यतीम कर दिया, हम पीटीआई को वोट देंगे आपकी नाराज़गी अच्छा, ये में, हम टीएलपी को एक वोट देंगे। महीने की बात ऐसे लगता है कि इस एक महीने में सारा अमल बहुत तेज हुआ, लेकिन क्या आपकी राय में जब से इनका नाम सामने आया तो क्या ये इस मैंडेट के साथ ही कहीं कंसिडर हुए, अगर हुए? देखिए, ये तो मैं नहीं कह सकता अगर ऐसा कहीं हुआ होगा। अगर 5 नाम एमकेएम के किसी लेवल पे एक्सेप्ट नहीं हुए तो इसका मतलब क्या शहबाज शरीफ साहब ने एक्सेप्ट नहीं किए, या पीपल्स पार्टी जरदारी साहब ने एक्सेप्ट नहीं किए, या एमकेएम ने वो नाम तो दिए लेकिन एमकेएम खुद उसमें शायद, तो मतलब कहीं ना कहीं तो उन 5 नामों की या एक्सेप्टेंस। एस्टैब्लिशमेंट ने नहीं किया, आप नहीं देखिए, कहते? मैं वो वाला या मैं इसलिए नहीं बोलता कि वो एज्यूम्ड हो सकता है। ठीक है। वो मतलब है कि वो इसके लिए एक लफ्ज़ यूज़ होता है कि इम्प्लाई होता है, फिर वो यस। कि फिर वो समझ लिया जाए कि शायद वही हो। हाँ। तो इसका मतलब है, देखिए ना, आरिफ अलवी साहब ने भी कहा कि भाई मेरे पास एक ही नाम आया था, तो उनके पास एक नाम नहीं, उनके पास भी 2 नाम आए होंगे, लेकिन फिर उसमें से एक ही नाम के ऊपर बात हुई होगी, तो ये हुआ होगा। अब मैं सो इसमें ठीक है, आई थिंक ही हैड अ क्लियर मतलब ही हैड अ क्लियर मैंडेट, जिसकी वजह से वो क्लैरिटी के साथ चल पड़े। अब आइए, देखिए, ये पहली बार थोड़ी हो रहा है। आई नो यू पाकिस्तान हैव में बीन। हर चारों सूबों के गवर्नर की तकर्री 2 लिहाज से इम्पोर्टेंट होती है, एक रियासती लिहाज से और एक वफाकी हुकूमत का नुमाइंदा होता है और रियासत का नुमाइंदा होता है। ठीक है, ये सो याद ये रखिएगा। एमकेएम के नुमाइंदे के तौर पे इनको अकेले ना देखा जाए। नहीं, अकेले एमकेएम का नुमाइंदा तो है, एमकेएम ने ही नॉमिनेट किया फिर जाके बने, इसमें कोई दो राय नहीं है। अच्छा। लेकिन जो स्क्रूटिनी होती है किसी की ठीक है। भी ना,
بھائی دیکھیں ویسے تو جو ایم پی ایم این اے بھی نمائندے بنتے ہیں نا، تو جو سویلین ہماری وہ کیا کہلاتی ہے، آئی بی، آئی بی آتی ہے ہر نمائندے. آپ پہلی بار الیکشن میں آپ کھڑی ہوں گی نا، تو آئی بی آئیں اسکروٹنی گے آپ ہوگی. سے قواعد لینے. کل کلا کو ہر ایک کا بیک گراؤنڈ ہمارے سسٹم میں آ جانا چاہیے. پالیٹکس از ناٹ ایزی، یس آئی نو دیٹ. ہے نا، آپ سمجھتی ہیں نا. ہاں. تو اس کا مطلب یہ تو ہو رہا ہے، تو اس پر کوئی کیوں نہیں انگلی اچھا یہ اٹھاتا؟ بتائیں کہ تو اس جب سسٹم پر کیوں نہیں انگلی ٹھیک ہے، اٹھاتے کہ میں اگر کاؤنسلر ہی کا الیکشن لڑ رہا ہوں، میں یو سی کا اچھا چیئرمین بن رہا یہ ہوں، تو بتائیے. میرے نام کو آئی بی جا کے کلیئر کرے گی. اچھا اب یہ اب آتے ہیں بحالی کی طرف. آپ نے بڑی کوشش کی، آپ کو کبھی اسٹیبلشمنٹ نے منع کیا ہو؟ کبھی کہیں آپ کو کوئی پیغام رسانی کی گئی ہو؟ کبھی آپ کو کہیں ایسا فیل ہوا ہو کہ نہیں شاید بحالی کے لیے یہ موزوں وقت نہیں ہے، یا آپ کے ساتھ کوئی بہت زیادہ جیسے ہوتا ہے نا فیسیلیٹیٹنگ فیکٹرز آپ کو نہ ملے ہوں؟ دیکھیں میرے لیے تو جسے کہتے ہیں نا کہ ڈسکریجنگ فیکٹرز تھے، فیکٹرز آف ریٹارڈیشن تھے، کہ مجھے تو بحالی سے روکا گیا، تبھی تو مجھے ایم کیو ایم سے الگ کیا گیا. 50% جہاں ہماری نہیں انا، ابھی آپ ایک سال دیکھیں سے تو بڑے 50%، ایکٹیو ہے نا. میں تو 4 سال سے نہیں ایکٹیو ابھی تو ہوں. بہت زیادہ تھے آپ. یو آر میٹنگ پیپل. چلے وہ بائی چانس ہی آپ کی ملاقاتیں اچھا ہو رہی تھیں. پھر کہیں مجھے لگتا تھا کہ میڈیا میں بھی میری کوریج کو شاید تھوڑا سا روکا گیا تھا. اس زمانے میں جو ضرورت تھی نا کہ ایک مینیجیبل ایم کیو ایم چاہیے تھی جو پی ٹی آئی کے ساتھ اس طرح چلے، اچھا پی ٹی آئی کے ساتھ چلنے اس دیں. طرح چلے کہ اوکے. وہ اف تک نہ کرے اور اس کی سیاسی ساکھ بھی زمین پر چلی جائے. آپ پی ٹی آئی کے ساتھ کیوں دیکھیں نہیں ملے؟ پی ٹی آئی کی بھی توجہ اسی ایم کیو ایم کی طرف تھی نا جہاں اسے جوڑا گیا تھا. پی ٹی آئی اگر آج اینٹائی اسٹیبلشمنٹ نظر آتی ہے تو یہ کون سے دودھ کے دھلے ہیں؟ ان کی تو سارا ٹیک آف، ان کی تو ساری پرواز، ان کا تو بننا، ان کے تو الیکشن. 6 سیٹیں کراچی سے ان کو خاص طور پہ 4 ایم کیو ایم کی، ایک جو ہے وہ پی ایم ایل این کی اور ایک پیپلز پارٹی کی، یہ 6 سیٹیں تو انہیں دلائی گئی تھیں. اور وہاں تو باقاعدہ ایویڈنسز ریکارڈ پر موجود ہے، وہ اگر کیسز ٹریبیونل میں تو چل جاتے خان ہیں. صاحب تو کہتے ہیں کہ مجھے بہت بڑا مینڈیٹ ملا ہے، میں تو تو خان آئے صاحب نے تو کہا تھا کہ کوئی بھی حلقے بتا دیں ہم کھولیں گے. وہ پی ایم ایل این کو کہتے تھے کہ 4 حلقے نہیں کھولیں گے، تو انہوں نے کہا تھا نا کہ وہ نہیں کھولے. تو میں نے لیٹر لکھا تھا کہ ہمارے 4 حلقے کھولے جائیں، جس میں میرا تھا، عبد القادر خان زادہ کا تھا، اس میں شیخ صلاح الدین کا تھا، اور اس میں ایک حلقہ عامر چشتی، وہ جو نارتھ آصف، بلکہ ہاں عامر چشتی کا حلقہ تھا، اور خواجہ صلاح سہیل کا. الدین کی تو میرے خیال میں کوئی 48,000 کتنے ووٹس کے بعد اچانک سے وہ نیچے چلے گئے. پھر میرا بھی تو، میں عامر لیاقت تو یہ کہہ کے کہ مجھے پتہ ہے میرا کیا رزلٹ ہے، جا کے سو بول ٹی وی پہ آخری انٹرویو رات کو 3 بجے کا دیکھ لیں آپ، 25 جولائی اور 26 جولائی کی جو درمیانی شب ہے. تو اور پھر سو پی ٹی آئی کا مینڈیٹ آپ کو لگتا ہے ابھی ہے اگر نہیں ہے؟ 20,000 ووٹ سے عامر لیاقت بھائی اس وقت جیتے مرحوم، تو 20,000 بلینک بیلٹ پیپر غائب ہیں. ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے. اب اگر 20,000 بلینک بیلٹ پیپر مجھے کوئی ڈھونڈ کے دے دے میرے حلقے میں اس وقت 2018 میں، تو میں مان جاؤں گا کہ ہاں میں ہارا تھا، مجھے ہرایا نہیں. آپ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کا تو مینڈیٹ تھا ہی نہیں، ان کو تو دلوایا گیا. تو اب آپ یہ بتائیے کہ جو آپ لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے میں آپ لوگوں کی بات پہ 100% یقین کر لیتی ہوں کہ آپ کو وقت کا احساس ہوا ہے سارے دھڑوں کو. آپ لوگ پیپلز پارٹی کے خلاف نہیں کہوں گی، بٹ ان کے مقابلے میں اکٹھے ہو رہے ہیں، یا آپ لوگ پی ٹی آئی کو کراچی سے انڈو کرنا چاہتے ہیں؟ میں اگر 2.5 سال سے اکٹھے ہو رہا ہوں نا، تو دیکھیں الیکشن تو ایک سیڑھی ہے، مرحلہ ہے، وہ تو ہوگا اپنے ووٹ بینک کو یکجا کرنا. وہ ہر تقریب میں کہیں چلا جاؤں، کسی بائی الیکشن میں کسی کیمپ پہ کھڑا ہو جاؤں، آپ نے ہمیں تباہ برباد کر دیا، ہمیں یتیم اور محروم کر دیا. اب مطلب یہ کہ ہم ایم کیو ایم کے کسی بھی دھڑے کو ووٹ نہیں دیں گے، ہم پی ٹی آئی کو دیں گے، ٹی ایل پی کو، یہ کہہ رہے ہیں ہر جگہ کہہ رہے ہیں وہ. تو ایک تو یہ نیڈ تو ہے ہی نا سب کو یکجا کرنے کے لیے. اچھا لیکن اس سے زیادہ خطرناک بات یہ تھی تنزیلہ کہ جو احساس محرومی، بیگانگی، یتیمی، لاوارسی، بے بسی کہ ہمارے لوگ بے روزگاری، مہنگائی کو لے کر، بجلی، پانی اور اب گیس کے بحران کو لے کے، پھر ٹرانسپورٹ ہے نہیں. اتنا بڑا شہر پاکستان کا، لاہور میں ہے پبلک ٹرانسپورٹ، اسلام آباد میں، ملتان میں ہے، سب جگہ، لیکن کراچی میں نہیں پبلک ٹرانسپورٹ. صوبہ خود مختاری کے نام پہ پھر 140 کی میری پٹیشن تھرو ہوگی، پیپلز پارٹی پھر بھی 140 کے اختیارات نہیں دے رہی. پی ٹی آئی نے بھی نہیں دلائے، جو دلا سکتی تھی وہ میرے پاس طریقے تھے، وسائل دے سکتی تھی، نہیں دیے میئر کو. اور پھر یہ ساری باتوں کے بعد جب نہ لیکن اب اس کا سنیں ہدف کیا کے ہے؟ 4 65 کروڑ گیلن اضافی یومیہ پانی کا منصوبہ نہیں ہوا،
सर्कुलर ट्रेन नहीं बनी, कचरा उठाने का गटर का जदीद निज़ाम नहीं बना, फिर इसके अलावा और कोई चीज़ नहीं। तो इसका मतलब 15 सालों से पीपल्स पार्टी ने तो जिस तरह चलाया, 4 साल एमकेएम का मेयर भी आगे चला गया, इख्तियारात का रोना रोते, तो फिर इख्तिदार में नहीं बैठना था, गलतियाँ की ना। पीटीआई के साथ 4 साल नहीं 3 साल रहना चाहिए था, 4 साल रहे तो छोड़ना नहीं चाहिए था, छोड़ के अदम एतमाद का वोट, तो सारी गलतियाँ भी की, चाहे किसी के और कहने से हासिल की नहीं चाहे किया। खुद की। उसके नतीजे में हमारा वोट बैंक वापस आ रहा था हमारे पास, लेकिन जैसे पीटीआई की बैक पे स्टेप किया आपने और पीपल्स पार्टी के पास चले गए, तो वो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी से अर्बन वोट बैंक फिर भी पीटीआई को पसंद करता है। देखिए साइकी है लोगों की। अच्छा। पीपल्स पार्टी को तो वो दही सिंध के मसनूई आबादी की अक्सरियत जो मर्दमशुमारी में उनको मिलती है और हमें कम मिलती है, उसकी बुनियाद पे 60 और 40 70 से लेकर 50 साल हो गए, आज भी वो 60 और हम 40 की आबादी, सीटें उनकी ज़्यादा, वज़ीर आला उनका आएगा, कराची से नहीं आएगा। अब कराची एक कॉस्मोपॉलिटन, एक एथनिक मिक्स सिटी है। अब ये वहाँ पहले 70% उर्दू बोलने वाले या महाजिर मेमन गुजराती थे, अब 50% ही शायद रह गए, बाकी 50% तो मेरे मजलूम पंजाबी बलोच अच्छा, सिंधी। ये तो बताएं इसका आप मतलब तो इसका हदफ क्या तो है इसका फिर? मतलब है कि ये मल्टी एथनिक है, मल्टी नहीं, मुझे मल्टी बताएं आपके मल्टी कम्युनल है, मल्टी नहीं नहीं, वो तो सेक्टेरियन है, मल्टी वो रिलीजियस। तो अंडरस्टूड अब है। इसका हल ये है नहीं नहीं, कि हदफ बताएं आप लोग के इकट्ठे होने का मैं हदफ हदफ बता रहा हूँ, अगेंस्ट पीपल्स पार्टी या नहीं अगेंस्ट किसी के पीटीआई? नहीं, इस शहर को एक मरतबा फिर इनस्टेबल होने, गैर मुस्तहकम होने से बचाना है, ओके। ताकि पाकिस्तान गैर मुस्तहकम ना हो। अच्छा, आपने दो मैं दो बड़ी उसको आपने रोकना दो बड़ी चाहता हूँ, उस इंटरेस्टिंग ब्रेन बातें, ड्रेन को रोकना ठीक है, चाहता आपने हूँ। बड़ी दो इंटरेस्टिंग बातें की। आपने कहा जी कि एक तो पीटीआई की पीठ में छुरा घोंपा एमकेएम ने और फिर जाके पीपल्स पार्टी के पास बैठ गए, और ये तो पहले भी पीपल्स पार्टी में बैठते रहे। ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो बात करेंगे कि अब ये जो बहाली हो रही है, आफाक साहब ने इनकार कर दिया, उसकी क्या वजूहत, उनसे भी फारूक साहब की मुलाकात हुई थी। जी फारूक सत्तार हमारे साथ मौजूद हैं, स्टे विद अस। जी प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जी हम कराची में मौजूद हैं, फारूक सत्तार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फारूक साहब, आपने ज़ाहिर है कराची के जो इश्यूज़ हैं हम सभी को मालूम है और हम सभी की ख्वाहिश भी है कि सारे इश्यूज़ हल हो जाए, लेकिन अब ज़रा एमकेएम की उन धड़ों की बात कर लें। एक तो ज़ाहिर है आप हैं, और आपके साथ कौन कौन है अभी, और देखिए मेरे मुस्तफ़ा साथ कमाल के साथ कौन है, और आफाक साहब ने इनकार कर दिया। वो अब आपके यहाँ फातह खानी के लिए जब आए थे तो ज़ाहिर है उस मुलाकात को बड़ी अहमियत मिली थी, उसके बाद भी आपका कोई रब्ता, वो पहले अगर आप आफाक भाई को बता दें कि उनसे आपका कोई रब्ता हुआ, क्या देखिए, सीन है उनका? आप एक्चुअली देख रही हैं कि गिलास आधा खाली है, तो कौन कौन है मैं आपको बताऊं मैं, हाँ। कि एमके पाकिस्तान के पास अब कौन है, 7 एमएनएज हैं और कुछ 20 के करीब एमपीएज हैं। एक वक्त था हमारे पास 50 से ज़्यादा एमपीएज होते थे, हमारे पास 25 के करीब एमएनएज होते थे, तो हम सब का गिलास आधा खाली है आधा भरा हुआ है। अब हम सब मिलेंगे तो ये गिलास फुल होगा ना। तो मेरे पास साबिक एमएनएज हैं, साबिक एमपीएज हैं, आपके पास? हाँ, राब्ता कमेटी के बहुत सारे अरकान हैं। ओके। जावेद काजमी सीनियर तरीन, डॉक्टर निगत सीनियर तरीन एक्स एमएनए, मोहम्मद वसीम हुसैन हैदराबाद के एमएनए मेरे साथ हैं। इसी तरीके से कई बड़ी तादाद एक्स एमपीएस की मेरे साथ है। ओके। अच्छा, ये सब हमारा एसेट है, और ये इख्तदार को नहीं देख रहे, ये देख रहे हैं कि नज़रियाती एमकेएम, सोच व फिक्र उसकी रूह और एक मिडिल क्लास पढ़े लिखे नौजवानों का सियासी अमल, ये कौन बहाल करेगा, ये कौन कायम करेगा ठीक उस है, तो एजेंडे पे आफाक साहब ने इनकार कर दिया अब इस सारी अच्छा, अब क्या हो रहा है कि जब मैं कह रहा था तो शायद बात उस तरह से, अब कामरान भाई ने जब समझाया खालिद भाई को और मुस्तफ़ा कमाल भाई को, तो ये आमादा हुए हैं। तो हम तीन तो इंशाल्लाह आपस में कहीं ये इंजमाम, इट्स मैटर ऑफ टाइम हो जाएगा, हो जाएगा इंशाल्लाह। लेकिन आफाक भाई के लिए मैं तो पहले दिन से कह रहा हूँ कि आफाक को भी होना चाहिए हमारे साथ। उसकी कंसिस्टेंसी है, उसने इस्तकामत के साथ एक नारे पे सियासत की, जिसको हमें लाइटली नहीं लेना चाहिए। लेकिन आफाक आ जाए, मुस्तफ़ा कमाल आ जाए, मैं आ जाऊँ, खालिद भाई, लेकिन हम चारों का काम ये नहीं है कि हम चारों अब आपस में जो है वो इस हंडिया में जो अगली देख पकेगी उसको आपस में तकसीम कर लें और हम एक कॉरपोरेट कंपनी बना लें जिसके हम 4 डायरेक्टर बन जाएं। दिस इज़ नॉट अ कॉरपोरेट कंपनी, ये तो अवाम की अमानत है, इसको अवाम तक कैसे ले जाना है। क्या तंजीम में इंट्रा पार्टी इलेक्शन करा के हर लेवल पे हम 50% से ज़्यादा 40-35 साल से कम उम्र के नौजवानों और जवानों को लाएंगे? क्या हम सियासी नुमाइंदगी अगले इंतखाबात में
40 سال سے کم عمر کے 50% کوٹا ان کے لیے دیں گے باقاعدہ, اور ان کو پھر ڈائیورسٹی مائنورٹیز کو بھی, پھر میری آپ کو لگتا بہنوں ہے بیٹیوں کو بھی ہم زیادہ کوٹا دیں. ایک نئے آئین کی ضرورت ہے ایم کیو ایم کو؟ نئے آئین کی یا ایک نئے چارٹر کی ضرورت ہے, اوکے. جس کا کہ میں انفولڈ کر کے میں عوام کا اعتماد کیسے اچھا، لوں گا, جیسے ہی پی MKM ٹی آئی نے کا کیسے مقابلہ کروں گا, اور پیپلز پارٹی کے پاس جو پیسہ ہے, جو زمینوں کا قبضہ ہے, اس کا مقابلہ کیسے, جو اختیار ہے اچھا صوبہ. جیسے اکٹھے ہونے شروع ہوئے نا آپ, تو سب لوگوں نے یہ بھی سوال پوچھا, ٹسوری صاحب کے اوپر بہت سارے سوالات میں نے آپ سے پوچھے کہ کیا الطاف حسین صاحب کہیں پہ کسی جگہ پہ آن بورڈ ہو سکتے ہیں؟ اس وقت جو از ہی ریلیونٹ ٹو دیکھیے دی کرنٹ سینیریو؟ جو میری بساط ہے نا, جو میرے بس میں ہے, اور جو بساط بچھی بھی, وہ تو گیون سچویشن میں پی ایس پی میرے سامنے ہے, گیون سچویشن میں ایم کیو ایم پاکستان ہے, میں ہوں, حقیقی ہو جائے گی. تو یہ سچویشن تو یہ ہم چاروں کی ہے نا, اور یہ چونکہ چاروں تقسیم تھے, اس لیے 23 اگست کو جب میں نے ٹیک اوور کیا اور مجھے بھی ہٹا دیا, تو ہم اس خلا کو نہیں پر کر سکے جو کہ ایک متحد منظم ایم کیو ایم کے ہونے سے وہ خلا پر ہوتا, یہاں انفراسٹرکچر کے ڈیولپمنٹ سے ہوتا, جو وسائل آتے, اور شاید جو مائنس الطاف حسین ہوا تھا وہ خلا بھی پر ہو جاتا. لیکن اب تو سبھی کلیم کرتے ہیں نا. لیکن ڈاکٹر صاحب آپ کو یقین کیسے ہے کہ واقعی آپ کو کوئی اتنا افیکٹو پولیٹیکل رول یا آپ کی اسپیس آپ کو کوئی لینے دے گا؟ کیونکہ آپ سے مراد یہ کہ ایم کیو ایم کے تمام لوگوں نے بہت کمپرومائزز کیے, چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو, چاہے وہ پولیٹیکل پارٹیز ہوں. سو آپ لوگ ایک بارگین کے طور پر دیکھے جاتے ہیں. اگر میں آپ کو سینٹرل پولیٹیکل سینیریو میں ایک امپریشن کی بات کروں تو وہ آپ کیسے, وہ اپنے اوپر سے یہ آپ چھاپ کیسے ہٹائیں گے؟ دیکھیں, اگر یہ ایزیوم کر لیں کہ پہلے اسٹیبلشمنٹ کا رول ہوتا تھا, چلیں ایزیوم کر لیتے ہیں, فرض کر لیتے ہیں اور مان لیتے ہیں. نہیں یہ کہ کیونکہ آپ ان کی بات مانتے تھے اس وقت ہم دیکھیں, یا آپ مصلحتوں کا دیکھیں شکار تھے؟ میں ان کے اور میرے درمیان جو بھی مشترکہ سوشلائٹس ہوتے تھے نا, وہ مجھے کہیں سے لا کے یہ خبر دیتے تھے کہ لگتا ہے ایسا ہے کہ جب تک آپ یہ کام نہیں کریں گے آپ کی اسپیس نہیں بنے گی. اچھا. اور میں نے کئی جگہوں پر وہ کام نہیں کیے, تو مجھے لگا کہ میری جو بے دخلی ہوئی ایم کیو ایم سے, اس میں میرے باقی لوگوں نے اپنی سہولت کے لیے بھی مجھ سے چھٹکارا حاصل کیا, اور شاید ان کو کہیں سے یہ ٹیکا یا سپورٹ ملی یا فیسیلیٹیٹ ہوئے, اور آگے وعدے وہی. نہیں ابھی میں آپ کی بات نہیں کر رہی, میں پورے ایم کیو ایم کی نہیں, بات لیکن میں کم از کم میں فرق تو بتا دوں نا کہ بھائی 4 سال میں نے تنہ تنہا سفر کیا, بغیر وسائل کے کیا, اور نوجوانوں میں چلا گیا. 5000 نوجوانوں کی ایک ریلی ہر سال نکالتا ہوں 24 دسمبر کو مہاجر ثقافت ڈے پہ, جس میں ہر زبان بولنے والا بھی میرے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. یہ میری انویسٹمنٹ ہے گزشتہ خاص طور پہ 4-5 سالوں. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ آپ لوگ اکٹھے اگر ہو جاتے ہیں تو یہ جو مسئلہ ہے بلدیاتی انتخابات کا, سر دست تو وہ مسئلہ ہے, اور یہ لگ رہا ہے کہ ساری لڑائی کراچی کے میئر کی ہے جو یو سیز کا, تو آپ اس کے ساتھ ہیں؟ نہیں, میرے خیال میں وہ تو گون کیس ہے. اگر 15 جنوری کو ہو جاتے ہیں تو میرے جانے سے یا مصطفیٰ کمال بھائی کے جانے سے بھی کوئی چمتکار نہیں ہو جائے گا. اچھا. ہاں, وہ تو دیکھیں نا اس وقت پرفارمنس کیا رہی لاسٹ ٹینیور میں ہماری, ہم نے کیا ڈیلیور کیا. پی ٹی آئی کے ساتھ معاہدہ کیا تو کیا ڈیلیور کیا, اس کو چھوڑا تو کس حال میں چھوڑا, چھوڑنے کے بعد کن کا دامن تھاما, تو وہ انہوں نے بھی 8-10 مہینے ہو گئے اب تک صرف بلدیاتی قانون میں ترمیم نہیں کی, وہ 140 ہے کہ سپریم. تو بھائی اگر ایم کیو ایم کے سارے دھڑے بھی جوائن ہو جائے نا, تو بھی میئرشپ ابھی اس وقت نکالنا آپ کے بس کی بات نہیں ہے. مطلب مجھے نہیں نظر آ رہا کہ ایم کیو ایم کو میئرشپ مل سکتی ہے. ہاں, جماعت اسلامی, ٹی ایل پی, پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی بھی اگر اب کود گئی ہے الیکشن میں اچانک, پینترا بدل کے, پہلے ایم کیو ایم کے ساتھ تھی, اب وہ بھی کہہ رہی کہ کرائیں اور ہم لڑنے کے لیے تیار ہے, اگلا میئر جیال آئے گا. تو مجھے لگتا ہے کہ ان کی بھی کہیں نہ کہیں انڈرسٹینڈنگ جماعت اسلامی یا ٹی ایل پی کے ساتھ ہو گئی, اور پی ٹی آئی کو یہ دوسرا آپشن ہے کہ اگر ایم کیو ایم نہیں آتی تو پھر پیپلز پارٹی کی جماعت اسلامی کے ساتھ وہ ایکویشن بنائی جائے جو ایم کیو ایم کے آنے سے پہلے عبدالستار افغانی اور عبدالخالق اللہ والا, یعنی پیپلز پارٹی کا ڈپٹی میئر تھا اور جماعت اسلامی کا میئر تھا, اور پاپولر ووٹ دونوں کے پاس نہیں تھا. یہ تو ایم کیو ایم کے پاپولر ووٹ نے ایسی جھاڑو پہلی, ایسی ہوا چلی کہ جماعت اسلامی بھی لیٹ گئی, پیپلز پارٹی بھی لیٹ گئی. اس میں آپ مرکز کا سینیریو ذہن میں رکھ رہے ہیں کہ مرکز میں جو پی ڈی ایم کی اور پیپلز پارٹی کی اتحادی حکومت ہے, ظاہرہ ان کو ایم کیو ایم کی ضرورت ہے, اور آپ تو یہ بالکل کہہ رہے ہیں نا کہ یہ تو ایک ایسا ہے کہ جس میں ایم کیو ایم بالکل ادھر ہو جائے. دیکھیں, یہ بھی ایم کیو ایم والوں کی خوش فہمی ہے,
میرے بھائیوں کی. میرے بھائی ہیں, میں جانا چاہتا ہوں اسی پارٹی میں. خوش فہمی ہے کہ اگر انہوں نے 7 ووٹ اپنے کھینچ لیے تو پی ٹی آئی دوبارہ سے جو ہے وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس دے کے نہیں وہ تو خیر ہے نہیں ہو غور سکتا کیس نا. وہ تو نہیں ہو تو سکتا. جب ووٹ آف نو کانفیڈنس اب شہباز شریف کے خلاف آ ہی نہیں سکتا کیونکہ وہ خود مستعفی شدہ ہے. اگر آج اسپیکر کہہ دے میں نے سارے استعفے منظور کر آج اسپیکر نہیں لے رہا تو پھر ایم کیو ایم کی وہ ایک نقطہ ہے جو لوگ چھوڑتے ہیں نا کہ صدر کہہ دیں گے کہ آپ اعتماد کا ووٹ لے لیں. میرے خیال میں وہ بھی کوئی آئین کی ایسی یس ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. لیکن میں ویسے کہہ رہی ہوں کہ وہ ایک ہے نا لوازمات کے طور پر. پی ٹی آئی کیا اپنے استعفوں کے ایجنڈے سے دستبردار ہو کے ان کو نو کانفیڈنس میں نکال کے خود واپس آنا چاہیے؟ لیکن میرا خیال ہے کہ ایک مورل پوزیشن کے طور پر ابھی جو ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے آپس میں جو ڈسکشنز ہوئے, جو مذاکرات اور جو معاہدے ہوئے, میرا خیال ہے مورلی سوٹ نہیں کرے گا دونوں سائڈز کو. آئی تھنک کہ نہیں, لیکن پھر دونوں سائڈز کو اتنا ٹرانسپیرنٹ اور دلوں کو کھول دینا چاہیے کہ پھر وی ول سوئم ٹوگیدر اینڈ سنگ ٹوگیدر. تیریں گے بھی ساتھ. ایسا تو نہیں کہ تیرو تم جو تیرے ہم اور ڈوبو تم. اچھا اب آخر دیکھو نا, بلدیاتی الیکشن میں ایم کیو ایم کو اکیلا چھوڑ دیا نا پیپلز پارٹی نے, ایسے ہی ہے. اور اب ایم کیو ایم پیپلز پارٹی کے خلاف احتجاج کرنے جا رہی ہے. تو کل یعنی اتوار کو جماعت اسلامی بھی کر رہی ہے, سب کر رہے ہیں, ایم کیو ایم بھی کر رہی. تو اس کا مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی کہاں آپ کے ساتھ ہے. تو آپ کو آزاد رہ کے پیپلز پارٹی کا مقابلہ کرنا, اپنے ووٹ بینک کو سیکیور کرنا. پی ٹی آئی کا بھی ووٹ بینک لینا آسان ہے, نہ کہ پیپلز پارٹی کی گود میں بیٹھے رہیں گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. اچھا آپ کہتے ہیں ان کو الگ ہونا چاہیے. ٹائم ہیز کم. اوکے ہاں میں تو بالکل ہی کہتا ہوں. اچھا مجھے مرکز کا بتائیں. مرکز کی حکومت کو مرکز کا بتا لیکن یہاں وزارتیں نہ لیں. اب تو یہاں بھی وزارتیں لینے کے چکر میں ہے نا. رہنے کو گھر نہیں, سارا جہاں ہمارا. ابے پہلے اپنا گھر تو بنا لو, پھر باقی پوری دنیا کی سیر کرنا. بس میں یہی تو میں کہہ رہی تھی کہ ایم کیو ایم سے جب تک یہ چھاپ نہیں اترے گی کہ 2 وزارتیں لے کے آپ چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں. میں کہہ رہا ہوں 2 چیزیں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کی چھاپ ہے تو وہ بھی نہیں لگنی چاہیے. آپ کے فیصلے انڈیپینڈنٹ ہوں, نظر آنے آپ کے فیصلے نظریاتی ہوں, عوام کی امنگوں سے ہم آنگو. آپ کو پتہ ہے یہ وزارتیں اقتدار لے کر آپ کا ستیہ ناش ہو گیا. یہ نہ کریں آپ. اچھا آخر میں مجھے مرکز کی پالیٹکس اور نوجوانوں کو آگے لائیں. تو یہ میرا ایجنڈا ہے کہ ٹھیک ہے, مرکز کی پالیٹکس میں بتائیے. عمران خان صاحب جو ہیں کین ہی پلے اینی رول, کیونکہ وہ آپ کو پتہ ہی ہے ویسے تو مطلب سب اس طرح کی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, سیاستدان ان کا کام ہی ہوتا ہے, لیکن وہ کہتے ہیں جی بس آئندہ جو سندھ میں حکومت ہے وہ ہم بنائیں گے. تو یو سی ہز اینی فیوچر ان کراچی؟ دیکھیں پاپولر ویو جو ہوتی ہے نا, اس میں اگر آرگنائزیشن نہ ہو, نیٹ ورک نہ ہو, تو صرف ایک پاپولر لیڈر کے بیس پہ پورے ملک میں آپ روایتی جماعتوں کو اتنی درار ڈال دیں. یہ ممکن نہیں کہ آپ ایسے 2/3 میجورٹی لے لیں, پھر اگر آئے گی تو ہنگ پارلیمنٹ آئے گی, چاہے پرائم منسٹر کسی کا بھی بنے. آگے کے آثار بھی یہی بتا رہے ہیں. پھر تو اس کا مطلب ہے کہ آج پی ٹی آئی سوچ لے کیا ہنگ پارلیمنٹ میں کیا وہ وزارت جو ہے وہ گورنمنٹ بنائیں گے. اگر آپ کو جو جس تبدیلی کی آپ نے بات کی وہ تو 2/3 آپ کو ملے تو آپ لا سکتے ہیں. پھر آپ کے پاس پولیٹیکل ایکیومن نہیں تھا, کانسٹیٹیوشن کی نالج نہیں تھی, ایکسپرٹ نہیں تھے. میں نے 2 سال سے فارمولہ دیا تھا کہ اگر پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, صوبائی خود مختاری ہے, اور یہاں کے وڈیرے آپ کو کراچی میں حیدرآباد سکر میں گھسنے ہی نہیں دے رہے. میں نے کہا آرٹیکل 160, آرٹیکل 149(4), آرٹیکل 140 ہے. یہ شروع کے 3 سال میں 1 سال میں آپ یہ کر لیتے تو 2 سال آپ مزے سے کراچی میں حیدرآباد سکر میں اپنا کھونٹا مضبوط کرتے ہیں اور اندرون سندھ میں چلے جاتے ہیں. ویژن ہی نہیں تھا. الیکشن ہوتے ہوئے نظر آتا ہے. میں نے یہ فارمولہ دیا تھا. جی آئی نو دیٹ. آپ سے بات ہوئی. دیکھیں بلدیاتی الیکشن تو اب مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ ہو جائیں گے. اب تک تو لگ رہا تھا کہ شاید آگے بڑھ جائیں گے, مجھے ڈر ہے کہ ہو جائیں گے. لیکن 2023 کے انتخابات کے سے اب تک جو رکاوٹیں ہیں نا, اس میں یہ پولرائزیشن جو ہے, اس میں جو معیشت کی جو صورتحال ہے, امپورٹ کی اپروول ہی نہیں, کلیئرنس نہیں ہو رہی. جو امپورٹ ہو گئی ہے وہ ڈیمیج پڑ رہا ہے, وہ جہاز کھڑے. اسینشیل امپورٹ, رینیویبل انرجی کی امپورٹ, ایکسپورٹ اورینٹیڈ ایکسپورٹ, یہ سب متاثر ہو گئی ہے. اور تو آپ جائیں گے کہاں اگر یہ ساری امپورٹس بند رہی ہے. اگر یہ شہباز شریف نے اسحاق ڈار نے جلدی فیصلے نہ کیے تو پھر بہت برا حال ہوگا. اچھا ایک آخری نقطہ, تو میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ معیشت رکاوٹ بن رہی ہے اگلے انتخابات جو 2023 تو لیٹ ہوتے مجھے لگ رہا ہے کہ لیٹ ہوں گے. یا پھر عمران خان ایک چلا یہاں اسمارٹ پلے کرے. اوکے ٹھیک ہے, نومبر میں کرائیں, اکتوبر میں کرائیں, لیکن کرائیں. اور اس کے لیے کیئر ٹیکر ایک گورنمنٹ 3 مہینے کی نہیں 6 مہینے کی. وہ تو ایسا کوئی کام نہیں کرے گا. اگر وہ یہ کرے اور اسمارٹ پلے کریں
تو آگے اس کے لیے کچھ بچ سکتا ہے. یہ لیکن یہ خان صاحب کے لیے اچھی اگر اچھی ٹپ ہے، لیکن تو یو نو کہ یہ کریں گے خان نہیں. صاحب 2 سال تک مزید سسٹین نہیں کر سکیں گے اپنی اسٹرگل کو. Okay. میرا مشورہ ہے، نادان دوست نہیں دانا دوست کا مشورہ ہے کہ مان جائے، لمبی لانگ ٹرم کی ایک کیئر ٹیکر لے لیں، لیکن 2023 میں الیکشن کرا دیں اور معیشت کو سب مل کے، خان صاحب بھی اس کیئر ٹیکر میں حصہ لے لیں، پی ایم ایل این بھی لے لیں، اور مل کے ایک ایجنڈے پر معیشت کو تھوڑا ٹھیک کر دیں. اچھا، آخر میں کیا آپ لوگ تمام کے تمام لوگ خالد مقبول صدیقی صاحب کو لیڈر مانتے ہوئے اس میں ضم ہو جائیں گے؟ پی ایس پی کا کیا آپ دیکھتے ہیں کہ ایز اے پارٹی آئیں گے؟ میں آپ کا انالیسس پوچھ رہی ہوں، جو گفت و شنید ہوئی اس کے بنیاد پہ کیا اخذ کرتے ہیں؟ دیکھیں میرے پاس ان کا بریف تو نہیں ہے پی ایس پی کا، لیکن لگتا ہے کہ وہ بھی مان گئے ہیں اور وہ بھی خالد مقبول بھائی کی سربراہی میں کام کریں گے. اور میں تو 2.5 سال سے کہہ رہا ہوں کہ خالد مقبول بھائی کی سربراہی میں کام کروں گا. میں ان کے ہاتھ مضبوط کروں گا، تحریک کو، تنظیم کو، مایوس کارکنوں کو واپس لاؤں گا، کارکنوں کو، اور عوام کو ایک امید دینی ہے. اور اس کے لیے 40 اوور کھیل لیے، 10 اوور رہ گئے ہیں. یہ میچ بھی بچانا ہے، غلطیوں سے گریز کرنا ہے، غلطیوں کا ازالہ کرنا ہے، اور نئے میچ کی ٹیم تیار کرنی ہے ینگ لوگوں کی. تھینک یو سو مچ فاروق ستار صاحب. آپ نے ڈاکٹر فاروق ستار کی گفتگو سنی جی. بڑی انٹرسٹنگ گفتگو اس وجہ سے ہے کہ ایک پورا بیک گراؤنڈ ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ جو ابھی موو چل رہی ہے ایم کے دھڑوں کو اکٹھا کرنے کی. ظاہر ہے وہ انہوں نے تنظیم بحالی کا جب وہ بنایا تھا تو اس وقت سے یہ کام تو کر رہے تھے، لیکن ایک دم اس ساری چیز کو ٹائر لگ گئے، جیسے نا ہوا میں، مطلب اڑنا لگ گئے بلکہ پر لگ گئے، ٹائر نہیں، ٹائر ذرا سلو ہوتے ہیں. بہرحال آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے جی. اللہ حافظ.